व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ हब से आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूं और नए आने वालों से मेरी अपील है काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। ये पंजाबी की मिसाल है कि अगर किसी बंदे के घर के सामने दो तो चार बंदे आके ऊंची ऊंची रोला पान लग जान, भाई तू चोर आ, तू मुल्क दा कौम दा पैसा खा गया वा, तो वह बंदा या तो खुदकुशी कर लेंदा वा। अगर वो खुदकुशी ना भी करे तो फिर वो माफी मांग के अपनी जान छुड़ा लेंदा वा। वो कहना मेरिया 70 नस्लों की तोबा कि मैं दोबारा इस तरह का काम करा। लेकिन इधर जो गंगा वो उल्टी बह रही है। आपने एवन फील्ड के सामने 2 दिन पहले होने वाला पाकिस्तानियों का ओवरसीज का इतना बड़ा इज्तिमा कभी नहीं देगा का जो आज से 2 दिन पहले एवन फील्ड के सामने नवाज शरीफ और उसकी फैमिली के बारे में बड़े से बड़े नारे लगे। ठीक है, वहां पर उन्होंने उनके आस पड़ोस लोगों को भी ये बात कहा कि आप हमारी बात का बुरा ना मानिएगा, लेकिन हम एक चोर के घर के आगे खड़े हैं और चोर के इस घर से भी अगले घर तक छोड़ के आएंगे, यानी कि जेल तक छोड़ के आएंगे। आपको ये बात बताएं कि शरीफ आदमी जो होता है वो अपनी इज्जत से आगे किसी चीज को नहीं रखता। लेकिन यहाँ पे ये शरीफ फैमिली तो जरूर कहलाती है, लेकिन इनको अपनी इज्जत की कोई पासदारी नहीं है। इनके जो फैमिली मेंबर्स के लिए जो अल्फाज लोग अदा करते हैं, जो इनके घरों के सामने हजारों की तादाद में लोग इकट्ठे होते हैं, इनको उनके बयानिए की कोई फिक्र नहीं है। ये जलील होना बर्दाश्त कर लेंगे लेकिन इक्तदार नहीं छोड़ेंगे, लेकिन कौम और मुल्क का पैसा लूटना नहीं छोड़ेंगे। ये खानदानी जो इनकी विरासत चलती हुई आ रही है पाकिस्तान के ऊपर गवर्नमेंट करने की, ये उसको कभी नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इनको गुलाम पसंद है। और पाकिस्तानी जो खास तौर पर इनके सपोर्टर्स हैं वो उनको गुलामी पसंद है। ये लोग नहीं चाहते कि पाकिस्तानी अवाम को शऊर आए और इनका जो करता धरता सारा कुछ है वो लोगों के सामने आ जाए कि ये लोग क्या करते हैं। अच्छा, नून लीग कहती है कि इमरान खान ने अदारों के बारे में बात की है और उनके ऊपर कीचड़ उछाला है। मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब से पूछा जाए, ये जो लोग कलमात एस्टेब्लिशमेंट और जर्नैलों के बारे में अदा करते रहे हैं, क्या उस वक्त इनको इन चीजों का अदराक नहीं था कि कल को हमने अपना बयान चेंज भी करना है? तो हम किस मुंह से ये बात कहेंगे कि जी आज तक हमने तो अदारों के बारे में कोई बात नहीं की। इनको इमरान खान का हर वो सीन याद आता है जो इन्होंने खुद किया होता है, बट इनको अपना वो सीन याद नहीं आता। लंदन में बैठकर जो ये तकरीरें जर्नैलों के नाम ले लेकर ये बाप बेटी जो करते रहे हैं, नवाज शरीफ और मरियम नवाज जो करती रही हैं, क्या मरियम नवाज को वो तकरीरें याद नहीं है? वो पंजाबी की मिसाल है जनाब के अपने मंजे थले डांग घेरो, यानी कि अपने मंजे थले तुसी सोटा नहीं फेरना तो दूजियां ने मंजिया थले तुसी झातियां मारदे हो। अपना मंजा थले साफ करो, उस तो बाद किसी के घर की गल करो कि वो नहीं करता। पहले तो अपनी फिक्र करनी चाहिए, फिर तुसी किसी और की फिक्र करो। इमरान खान को ये चोर कहने वाले खुद क्या है? अगर ये चोर ना होते, ये पाकिस्तान में रहते हैं, अपने अवाम के अंदर रहते, बेशक जेल काटते, बेशक जो मर्जी करते, लेकिन ये अपने आप को क्लियर करवाते, ना कि ये मेडिसिन लेने जाते और अब तक वापस ना आते। आपको यहाँ पे ये भी बताएं कि नवाज शरीफ साहब जो नवंबर में वापस आना चाहते थे, अभी नवाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर सोच विचार शुरू कर दिया कि वो पाकिस्तान उस वक्त तक नहीं जाएंगे जितनी देर तक उनके लिए फील्डिंग नहीं लगाई जाएगी, उनके हिसाब के एम्पायर्स नहीं आएंगे। वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होगा। वो कह रहे हैं कि मैं उस वक्त जाऊंगा, उन्होंने सोचा है जिस वक्त मेरे लिए सब कुछ क्लियर कर दिया जाएगा, उनको NRO2 दे दिया जाएगा। लंदन में बैठकर बातें करना बहुत आसान है, पाकिस्तान में आकर इन अदारों का और इनके खिलाफ जो बातें इमरान खान साहब के खिलाफ अदारों के रिप्रेजेंटेटिव करते हैं और उनके खिलाफ जो FIRs होती हैं, जो मौजूदा गवर्नमेंट PDM उनके खिलाफ FIRs करवाती हैं, उनका सामना करना बहुत मुश्किल है। इमरान खान साहब अपने बहुत सारे जलसों में 12 दफा ये बात कह चुके हैं कि मैं पाकिस्तान में रहूंगा, मैं पाकिस्तान में मरूंगा, पाकिस्तान में जीऊंगा। उन्होंने कहा ना मैंने बाहर जाना है और ना मैं चोर हूं कि मैं बाहर भागूंगा। अब आपको यहाँ पे बताते हैं कि मरियम नवाज ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है
اور لگتا ہے کہ ان کو نا اپنی پلاسٹک سرجری کے ساتھ ساتھ اپنی نظروں کا بھی علاج کروانا چاہیے کہ ان کو عمران خان صاحب کے کنٹینرز کے رائٹ لیفٹ اور آگے پیچھے کے علاوہ عوام نظر نہیں آتی. یہ کہتی ہے کہ چلتی پھرتی عوام یعنی کہ جو گاڑیاں گزر رہی ہوتی ہیں آ رہی ہوتی ہیں اسی کو بیچ میں شامل کر کے یہ لوگ کہتے ہیں کہ لانگ مارچ بہت لمبا ہو گیا ہے. اس کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے جو کہ آپ لوگوں کے پاس دماغ نہیں ہے. خان صاحب جو ہیں ان کے پاس دماغ ہے, وہ پڑھے لکھے بندے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ عوام کو کیسے مینج کرنا ہے اور عوام عمران خان کے بیانیے کے پیچھے اپنی جانیں دینے کے لیے تیار ہے اور وہ اسلام آباد کی طرف حقیقی آزادی کے لیے آئے گی. آپ کو یہ بات بتائیں کہ لاہور سے یہ جو دھرنا شروع ہوا ہے یہ اسلام آباد کی طرف جو پہلے 4 تاریخ کو پہنچنا تھا 4 نومبر کو, اب یہ بتایا جا رہا ہے یہ 9 سے 10 نومبر کو اسلام آباد پہنچے گا. اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے, اسٹریٹجی ہے عمران خان صاحب کی. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو لوگ لاہور سے ان کے ساتھ چلے ہیں وہ دوبارہ ایک دن کا دھرنا کرنے کے بعد وہ دوبارہ اپنے کاموں پر جائیں اور اپنے کام کریں. جیسے ایسے لانگ مارچ آگے بڑھتا جائے گا. یہ لانگ مارچ جس وقت بجر خان کے قریب پہنچیں گا تو پیچھے سے پوری عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کے دھرنے کے ساتھ ملے گی, جس کو کنٹرول کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جائے گا. پھر میرا خیال ہے اس وقت مریم نواز کی آنکھوں کا بھی آپریشن ہو جائے گا. یہاں پہ بتائیں کہ مریم نواز کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سے ایسے وزیر ہے وزراء ہیں جن کی نظریں خراب ہیں, جس میں سر فہرست رانا ثناء اللہ صاحب ہیں اور شہباز شریف صاحب ہیں, ان کے چچا. یہ سب لوگ جو ہے ان کی اپنی بھی نظریں خراب ہیں, ان کو یہ چیزیں نظر نہیں آتی کہ عوام اس وقت کیا چاہتی ہے. پبلک پلس کو یہ لوگ سمجھ نہیں رہے. عمران خان ان کے لیے نائٹ میئر بن چکا ہے کہ پریس کانفرنسز پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں. عمران خان کو گھڑی چور کہنے والے جس کا جو آج مریم نواز یہ کہہ رہی ہے کہ اپنا جی جو گجرانوالہ میں گھنٹا گھر ہے اس کے اوپر جو کلاک لگا ہوا ہے اس کو بچا کر رکھے کیونکہ گھڑی چور وہاں پہ آ چکا ہے. ان سے یہ بات پوچھے کہ آج سے جھوٹی آج تک بڑی کوئی ہوگی. آپ نے یہ بات بولی تھی میڈیا کے سامنے کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. صاحب آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ پتہ نہیں یہ کہاں سے میری پراپرٹیز نکال کر لے آتے ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے پناما میں آپ لوگوں کی پراپرٹیز دی اور آپ کے بھائی نے الحمدللہ کہہ کر یہ بات کہی کہ بینیفیشری ہے میری بہن ان ایون فیلڈز کی. اب آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ کیا اگر آپ کے بھائی یہ بات کر رہے تھے کہ آپ بینیفیشری ہیں اور آپ یہ بات مان گئی ہیں کہ آپ ایون فیلڈ کی بینیفیشری ہیں تو آپ کی پراپرٹی کہاں سے نکل آئی؟ پھر جھوٹی عمران خان کو آپ جھوٹی خود ہیں اور عمران خان صاحب کو آپ جھوٹا قرار دینے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن لوگ اب آپ کی تمام تر چلاکیاں سمجھ گئے ہیں. اچھا, آپ جن کی تعریفیں آج کر رہی ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی کی, جس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ان کے خلاف جو ہے وہ خرافات بول رہا ہے اور ان کے خلاف الٹے سیدھے الزامات لگا رہا ہے, آپ کو وہ دن یاد نہیں ہے جب آپ اور آپ کے باپ جو ہے نواز شریف صاحب اس وقت یہ جو تمام تر ہماری اسٹیبلشمنٹ کے جرنیلز ہیں ان کے نام لے لے کر ان کو آپ لوگ ذلیل کرنے کی ان کی تذلیل کرتے تھے, ذلیل کرنے کی کوشش کرتے تھے. اور جب قمر یہ باجوہ صاحب جو ہے انہوں نے آپ کو نکالا بقول آپ کے کہ انہوں نے آپ کو نکالا تھا, جیسے آج کل عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی تو ہماری گورنمنٹ نہ چاہتی, اس وقت آپ کے والد صاحب یہ بات کہتے تھے مجھے کیوں نکالا. یاد ہے وہ فکرہ ورلڈ فیمس یہ آپ کا ڈائلوگ ہوا تھا آپ کے فادر کا کہ مجھے کیوں نکالا, اور آج بھی بچہ اس ڈائلوگ کو جانتا ہے. جب یہ بات کہی جاتی ہے مجھے کیوں نکالا تو ڈائریکٹلی آپ کے فادر جی کو یاد کیا جاتا ہے, اور آپ کے فادر جی نے اس وقت بھی باجوہ صاحب کو جو ہے وہ بڑی تنقید کا نشانہ بنایا تھا لندن میں بیٹھ کے اور نام لے کر بنایا تھا. آج آپ کو ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ محترم نظر آنا شروع ہو گئے. اپنے گریبان میں بھی جھانکے کہ آپ کے اپنے گریبان میں کیا ہے, آپ دوسروں کے گریبان میں مت جھانکے جا کے, ٹھیک ہے. لہذا آپ اپنے بیانیے سے مکر سکتی ہیں, خان پہ بھی اپنے بیانیے سے نہیں مکر رہا. وہ اس کو یہ بات پتا ہے کہ آپ اس وقت تصادم کروانا چاہتی ہیں پاکستان آرمی کا اور پی ٹی آئی کا. خان صاحب نے یہ بات کلیئر کی ہے کہ ہم تصادم کے لیے نہیں آ رہے, ہم حقیقی آزادی کے لیے آ رہے ہیں. اور دوسری جگہ آپ توشہ خانہ کیس کی بات کر رہی ہیں کہ عمران خان صاحب گھڑی لے گیا, فلاں چیزیں لے گیا, یہ 20 کروڑ کا مال لے گیا وہاں سے. مجھے ایک بات بتائیں, توشہ خانہ سے نواز شریف صاحب جو مال لے کر گئے تھے وہ کیا فل فلیج پیمنٹ کر کے لے کر گئے ہوئے ہیں؟ توشہ خانہ سے آپ کے انکل جی بڑے خاص و قریب جو انکل جی ہیں آصف علی زرداری صاحب, وہ جو مال لے کر گئے ہیں
क्या वो फुल फ्लैज पेमेंट करके ले गए हैं? जो गाड़ियां लेकर गए अपने घरों में, जो आपके वालिद गाड़ी लेकर गए हैं, वो कालीन लेकर गए हैं, जो इस तरह की और मुख्तलिफ चीजें आप लोग लेकर गए हैं अपने घरों में, क्या वो फुल फ्लैज पेमेंट करके लेके गए हैं? आप किस खाते में जो है वो तोशा खाना से चीजें लेकर गए हैं? और जो यूसुफ रजा गिलानी साहब हैं, ये लोग, ये कैसे, ये आपके रिश्तेदार हैं जो साथ आपके मीडियम की जमात बने हुए हैं, जिनके आप पेट फाड़ रहे थे, वो आप लोगों के पेट फाड़ के पैसा निकलवाएंगे। आप लोगों ने सिंध की सड़कों पर उन्हें घसीटना था, उन्होंने लाहौर की सड़कों पर आपको घसीटना था। आज आप एक दूसरे के इतने हक सच के साथी कैसे हो गए? ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों के पास सहाफी बैठे होते हैं, ये लिफाफा सहाफी हैं, इनको दरअसल आप लोग पेड सहाफत के लिए रखा हुआ है आप लोगों ने। अदरवाइज कोई ऐसा सहाफी हो वहां पे जो आपसे ये सवाल करे कि मरियम बीबी उस वक्त आप लोग कहां पे थे जिस वक्त आप ये बयान देते थे, आपने तोशा खाना से चीजें ली थी, आपको लोगों के साथ जो आपने ज्यादतियां की थी, आपने लोगों के ऊपर जो FIRs करवाई थी, अभी भी आप लोग FIRs करवा रहे हैं। अरशद शरीफ साहब के ऊपर आपने 16 FIRs करवाई और एट द एंड अल्लाह ताला के पास भिजवा दिया गया। आपने इमरान रियाज खान साहब के ऊपर FIRs करवाई, आपने सबीर इब्राहिम के ऊपर FIR करवाई, सदीक जान के ऊपर FIR करवाई, और आपने डॉक्टर मोइब के ऊपर FIRs करवाई। आपने कौन सा सहाफी छोड़ा है जिनके ऊपर आपने FIRs नहीं करवाई? आपको आज अपनी FIRs याद आ रही हैं, आपको उस वक्त नहीं याद आता जब आप लोग के साथ ज्यादतियां कर रहे होते हैं। मरियम जो नवाज हैं, ये बार बार ये बात कह रही थी कि मेरी नजरों से इमरान खान साहब का एक बयान गुजरा, आप अवाम को सच क्यों नहीं बताती कि आप और आपकी पूरी फैमिली इमरान खान साहब की हर तकरीर गौर से सुनते हैं, रिकॉर्डेड भी सुनते हैं और लाइव भी सुनते हैं, उसके बाद उसमें से पॉइंट पकड़कर उनके ऊपर पॉइंट बाजी करते हैं? ये आप बताएं कि आप और आपकी फैमिली इमरान खान साहब की बहुत बड़ी फैन है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क के ऊपर कोई ऐसा हुक्मरान मुसल्लत करे जो हमारे मुल्क को कानून, शरीयत और इस्लाम के मुताबिक चलाए। और मेरी ये भी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और हमारे मुल्क को इन जैसे मुनाफिकीनों से बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें, जहां भी लोग खुश रहे। पाकिस्तान जिंदाबाद।